لإفعلن ارفع لإفعلان ارفعنا لنرفع عنا، ليرفع لأرفعن عني ليرفع عنا لنرفع عنا. لنرفعن. ہاں، یہ جو امر غائب ہے تو اس کی دوسرے صفحہ نمبر 26 پہ ہے، ٹھیک ہے؟ کل ہے جی 8 ٹھیک صیغے، 8 میں سے جو 2 متکلم صیغے ہیں، وہ صفحہ نمبر 26 پہ لکھا ہوا ہے، لِأُرْفَعَنَّ لِنُرْفَعَنَّ. چلو، جحد یجحد، جحد یجحد معنی ہے انکار کرنا. تو کوئی ساتھی سنائے. جحد یجحد انکار کرنا. لیشہدن لیشہدانی لتشہدن جحد جہاد یشہد لتشہدن لتشہدانی لتشہدن. آگے ہے لتشہدن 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 لتشہدانی لتشہدنانی لیجہدن لنجہدن. چلو، یہ 2 گردانیں ہیں، امر غائب معروف بانون ثقیلہ اور امر غائب مجہول بانون ثقیلہ. انشاءاللہ آج پڑھیں گے امر غائب معروف بانون خفیفہ، ٹھیک ہے؟ تو امر غائب معروف بانون خفیفہ کے 5 صیغے ہیں. اس میں سے 3 صیغے صفحہ نمبر 25 پہ ہیں اور 2 صیغے صفحہ نمبر 26 پہ ہیں، ٹھیک ہے بھائی؟ تو کوئی ساتھی پڑھیں. ليفعلن ليفعلن لتفعلن آگے لأفعلن لنفعلن. ہاں، تو اس گردان میں 5 صیغے ہیں، 5 میں سے 3 صفحہ نمبر 25 پہ ہیں اور 2 صیغے صفحہ نمبر 26 پہ ہے، واحد متکلم اور جمع متکلم. ہاں، کوئی اور ساتھی سنائے ماشاءاللہ. ليفعلن لتفعلن، اگر افعلن افعلن نہیں ہوتا ایسے نہیں. ليفعلن لتفعلن لأفعلن لنفعلن. ماشاءاللہ. ہاں، حربا یحربو، حربا یحربو مصدر سے کوئی ساتھی سنائے. حربا یحربو، ليهربن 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 نون خفیفہ لتهرب ہے، نون خفیفہ، نون ساکن. جی ليهربن ليهربن لتهربن لأحربن لنحربن. چلو، غلبا یغلبو، غلبا یغلبو، باب ضربا یضربو، غلبہ کرنا. اس مصدر سے کوئی ساتھی سنائے. ليغلبن لیغلبن، لیغلبن عین کلمہ مکسور ہے. لیغلبن لیغلبن لتغلبن لیغلبن لنغلبن. ماشاءاللہ. تو ماشاءاللہ یہ گردان پیچھے گردان سے آسان ہے. پیچھے گردان میں صیغے اس سے زیادہ تھے اور یہ آسان، اس میں 5 صیغے اور آخر میں نون ساکن لگا ہو. بس 5 صیغے ہیں، ایک واحد مذکر غائب اور ایک جمع مذکر غائب، ایک واحد مؤنث غائب اور ایک واحد متکلم اور ایک ہے جمع متکلم. اس میں 5 صیغے ہیں اور آخر میں نون ساکن اور شروع میں لام مکسور. بس بالکل آسان گردان ہے.
हाँ, कोई और साथी सुनाए। नशरा यनशुरु, नशरा यनशुरु, ये बाप नसरा यनशुरु से है। तो इसका माना है फैलाना। कोई साथी सुनाए। लियंशुरन, लियंशरुन, लियंशुरन, और माशाल्लाह, लियन लियंशुरन, लिनंशुरन। माशाल्लाह। हाँ, और साथी सुनाए। मार शाहिद माशाल्लाह, मत फरमा दे शाबाश। कौन सा सीखा उस्ताद जी? हाँ, अन्नशुरु, नशरा यनशुरु। जी। ले यन ले यनशर ले यनशर ले यनशर ले यनशर ले यनशुरन, यनशुर। भाई देखे, जी। शुरू में लाम मकसूर, लाम के नीचे जेर, आयन कलमे के ऊपर पेश, और आखिर में नून साकिन। यनशुरन। तो जी पेश होगा। हाँ, पेश आयन कलमे के ऊपर पेश। अच्छा, ले यनशुरन ले माशाल्लाह, ले यनशुरुन माशाल्लाह, बिल्कुल ठीक। ले उन शुरन ले नुनशुरन। लितंशुरन, लिअंशुरन, लिनंशुरन। बस मैं बिल्कुल सुनाता आसान हूँ। है। हाँ, जी सुनाए। लियन शुरन लियन शुरुन लियन शुरन लियन शुरुन लितन शुरन लिअन शुरन लिनन शुरन। उस्ताद जी माशाल्लाह, मेरा एक माशाल्लाह। सवाल था, इसमें भी वही जी क्या जी। लगाएंगे? कानून सकीला में खफीफा में वही जो अमर का कायदा है, आयन कल में पेश होगा तो पेश वाला लगाएंगे। उस्ताद नहीं, मोहतरम। पेश तो वो तो सिर्फ अमर हाजिर में है ना, वो तो हमजा वसली है, हमजा वसली। यहाँ पे तो हमजा वसली नहीं, यहाँ पे तो लाम है, लाम मकसूर। तो ठीक उस्ताद जी है। यहाँ पे पेश उस वाला है। बाब वो तो बाब नसरैन शुरू से था ना, बाब नसरैन शुरू से आयन कलमा मजमूम होता है, आयन कलमे के ऊपर पेश होता है। और मैं बाब यही जरा पेश में आयन जेर होता है। जी जी मैं यही कह रहा हूँ कि मैं अमर की यहाँ पे जो है ना वो लगाएंगे, कायदा लगाएंगे। तो अगर वो होगा देर होगा जबर होगा तो पेश लगाएंगे हमजा मकसूर। वो तो अमर हाजिर मारूफ में है ना, ये गर्दान तो है गायब की, यहाँ पे तो हमजा नहीं है। जी। ठीक है। हाँ, अब तर्जमे के साथ सुनाए। गलबा यगलिबु, इसका माना है गलबा करना। ये है बाप ज़रबा यज़रिबु। इंशाल्लाह जब इनसे हम गर्दान दोहराएंगे तो आयन कलमा के नीचे जेर पढ़ेंगे, इसलिए कि बाप ज़रबा यज़रिबु से है। ठीक है। लियगलिबन। अब तर्जमे के साथ कोई साथी सुना, इसका माना है गलबा करना। लियगलिबन, चाहिए कि गलबा, चाहिए कि गलबा करे वो एक मर्द। हाँ, जरूर वो गलबा करे लयगलुबन, वो। चाहिए कि जरूर हाँ गलबा करे वो एक मर्द। लयगलुबन, जी। चाहिए कि लियगलुबन, जरूर लाम के गलबा। नीचे। जी सर ठीक है, ठीक है, बिल्कुल सही है। लयगलुबन, चाहिए कि जरूर गलबा करे वो सब मर्द। माशाल्लाह, लितगलुबन, चाहिए कि जरूर गलबा करे वो एक औरत। माशाल्लाह, लिअगलुबन, चाहिए चाहिए कि जरूर गलबा करूं मैं एक मर्द या एक औरत। माशाल्लाह, लितगलुबन, माशा चाहिए कि ज़रूर गलबा करे हम दो मर्द या सब मर्द या सब औरतें। हाँ, कोई और साथी सुनाए। माशाल्लाह, जी हिम्मत फरमा दे शाबाश। मोहम्मद उसामा, हिम्मत कर शाबाश। जी जी उस्ताद जी, कौन सा सीख है उस्ताद जी? गलबा यगलिबु। लियगलिबन, लियगलिबन, लितगलिबन, अ, इग- इगलिब हाँ, इगलबन।
اور جی اغ- ہاں اغلبن نہیں، شروع میں اغلبن یہ غائب کی گردان ہے نا. لیغلبن لیغلبن لتغلبن لاغلبن لنغلبن. ہاں جی استاد جی. ماشاء اللہ. لیغلبن جی آگے استاد جی، آگے تو حاضر کی ہے. نہیں، اس کے جو دو صیغے ہیں نا متکلم، وہ صفحہ نمبر 26 پہ ہے. جی ٹھیک ہے، استاد جی. اس میں 5 صیغے تین. لیغلبن جی جی لیغلبن لنغلبن. ماشاء اللہ، یہ افتخار غلام سرور یہ سننا ہے ماشاء اللہ. یہ کہیں آج نظر آیا ماشاء اللہ، آواز سنا ہے ماشاء اللہ. افتخار غلام. السلام علیکم استاد محترم. ماشاء اللہ، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. اہلا وسہلا مرحبا. استاد جی میں معذرت کروں گا کیونکہ 8-10 دن سے میں کلاس نہیں لے پا رہا تھا، اور اب میں ایک جگہ ہوں، میری کتابیں ساری اسلام آباد رہ گئی ہے، تو ابھی کل ہی سے میں نے جوائن کیا ہے، تو ابھی اس گردانوں پہ زیادہ دماغ نہیں چل رہا. اللہ آسان فرمائے، اللہ آسان فرمائے ماشاء اللہ. دوسرے ساتھی ہمت کر لے ماشاء اللہ. جی آمین آمین مہربان. دوسرے ساتھی ہمت فرمانا، شاباش. ہاں، غلبہ یغلب، باب ضرب یضرب ہے تو امر غائب معروف بانون خفیف. آسان شروع میں لام مکسور ہے اور آخر میں نون ثقیلہ خفیفہ ہے بس. سنائیں ترجمے جی کے ساتھ. حضرت لیغلبن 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 لتغلبن لیغلبن لنغلبن. ہاں، اب ترجمہ کیا ہوگا؟ ترجمے کے ساتھ سنائیں. حضرت لیغلبن، یہ چاہیے کہ غالب ہو وہ ایک مرد. غلبہ کرے وہ، لیغلب، جی حضرت. چاہیے کہ ضرور غلبہ کرے وہ ایک مرد. چاہیے کہ ضرور غلبہ کرے وہ ایک مرد. جی لیغلبن، چاہیے کہ ضرور غلبہ کریں وہ سب مرد. لتغلبن، چاہیے کہ غلبہ کرے وہ ایک عورت. لیغلبن، چاہیے کہ غلبہ کروں میں ایک مرد. لنغلبن، چاہیے کہ غلبہ کریں ہم دو یا ہم سب مرد یا عورتیں. یہ عثمان بالکل خاموش لگ رہا ہے، میرے خیال دوسرے کام ہی مشغول ہو گیا ہے. ہاں ماشاء اللہ. کوئی اور ساتھی سنائیں. یہ عثمان میں تو کان خاموش ہوں. پڑھائی کے بیچ، پڑھائی کے دوران کانوں تو نہیں کہا رہا ہے. استاد جی میں سناؤں، یہ امر مجہول بانوں نے حفیظ سنانا ہے. ہاں سنائیں ماشاء اللہ. لیغلب لیغلبن، چاہیے کہ ضرور غلبہ کرے ایک مرد. لیغلبن، چاہیے کہ مجھول ترجمے بھی مجھول والا کرے. چاہے کہ ضرور غلبہ کیا جائے وہ ایک مرد. یہ چاہیے کہ غلبہ کیا جائے ایک مرد، ضرور کیا جائے ایک مرد. ہاں لیغلبن، جی چاہیے کہ ضرور غلبے کیے جائیں وہ سب مرد. لتغلبن، چاہیے کہ ضرور غلبہ کیا جائے وہ ایک عورت. لأغلبن، ہاں. چاہیے کہ ضرور غلبہ کیا جائے میں ایک مرد. لأغلبن جی لأغلبن یا لأغلبن ہاں لیغلبن. لأغلبن، چاہیے کہ ضرور غلبہ کریں ہم دو مرد یا دو عورتیں یا سب مرد یا سب عورتیں. ہاں، تو اسی طرح امر غائب مجہول بانون خفیفہ، اس میں بھی 5 صیغے ہیں. ٹھیک ہے، تو اور ساتھی سنائیں. طلبہ یطلبو، طلبہ یطلبو اس کا معنی ہے طلب کرنا. ایسے امر غائب معروف بانون خفیفہ کی کردان کوئی ساتھی سنائیں. جی لیطلبن، چاہیے کہ طلب، ضرور طلب کیا جائے وہ ایک مرد. ہاں لیطلبن، چاہیے کہ ضرور طلب کیا جائے
वो सब मर्द माशा अल्लाह। लेतुतलोबन लेतुतलोबन चाहिए कि ज़रूर तलब की जाए वो एक औरत। माशा अल्लाह, लेअतलोबन अहसन। लेअतलोबन चाहिए कि ज़रूर तलब किया जाओ मैं एक मर्द या एक औरत। लेनतलोबन चाहिए कि ज़रूर तलब की जाए हम दो मर्द या दो औरतें या सब मर्द या सब औरतें। जी हाँ, माशाल्लाह। आगे दूसरा मसदर है कज़बा यकज़िबु। कज़बा यकज़िबु इसका माना है झूठ बोलना। इस मसदर से कोई साथी सुनाए। जी मैं सुना दूं? हाँ सुनाए शाबाश। खाना खा लिया? हजरत खाना तो नहीं खा जी रहा था। सुनाए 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 माशाल्लाह। हजरत ये मारूफ क्या मजहूल? मजहूल मजहूल। हजरत युक्ज़ाबन चाहिए कि जरूर झूठ बोला जाए वो एक मर्द। लियुक्ज़ाबुन चाहिए कि जरूर झूठ बोले जाए वो सब मर्द। लितुक्ज़ाबन चाहिए कि जरूर झूठ बोली जाए तो एक औरत। लिउक्ज़ाबन चाहिए कि जरूर झूठ बोले जाए जो बोले जाए बोली चाहिए कि जरूर झूठ बोला जाए मैं एक मर्द या मैं एक औरत। और लिनुक्ज़ाबन चाहिए कि जरूर झूठ झूठ बोले जाएं हम दो मर्द या दो औरतें सब मर्द या सब औरतें। माशाल्लाह। साथी परेशान लग रहा है, क्या मसला है? ये गर्दन मुश्किल है, सारे साथी खामोश हैं। हिम्मत कर ले माशाल्लाह। सान है हजरत ये बिल्कुल। बीच बीच में साहब बोल रहे हैं समझ में नहीं आ रहा पर था कुछ दिन क्या? ये कौन सी छुट रही है कौन सी ये गर्दन रह रही है कौन सी बीच में आप कह रहे हैं समझ में नहीं आ रहा है मेरे को मैं कुछ दिन बीमार था तो हाजिर नहीं हो सका उस वजह से अल्लाह को समझाए। ये अमर गायब मारूफ बानुन खफीफा है, ठीक है। जी जी हजरत सफ़ा नंबर ये बीच बीच में कुछ छोड़ भी रहे हैं साथी ये क्या चक्कर है हजरत आप शुरू से थे सबक में या नहीं? मैं 7-8 दिन बुखार था मुझे बुखार की वजह से मैं नहीं हो सकता शरीक नहीं हो सकता हाँ तो इंशाल्लाह कल आपसे भाई उस्मान आपसे तकरार कर लेगा, इंशाल्लाह आपको समझाएगा, ठीक है। जी हाँ बेहतर है तो अल्लाह को सेहत दे दे। जी और साथी सुनाए माशाल्लाह। कसदा यक़सिदु। कसदा यक़सिदु इसका माना इरादा कर रहा। बाब ज़रबा यज़रिबु। हाँ मजहूर की गर्दान सुनाए। अमर गायब मजहूल बानुन खफीफा। कसदा यक़सिदु। जी अगर साथी नहीं सुना रहे मैं सुना दूं? जी अगर बाकी साथी नहीं बोल रहे मैं सुना दूं? मेरे ख्याल मुराकबे में बैठे हैं। और चलो हजरत अगर आप नाम आप लेकर बोलेंगे तो फिर सब सुनेंगे इंशाल्लाह। हाँ, चलो आप सुनाए माशाल्लाह। ये सैयद आप लियुक सुनाए। सदन सही। लियुक लियुक्सदन लियुक्सदन मजहूल मतलब मजहूल तर्जुमा क्या बता लियुक्सदन इरादा लियुक्सदन करना। मतलब इरादा करना चाहिए कि ज़रूर इरादा किया जाए वो एक मर्द। माशाल्लाह। लियुक्सदन लियुक्सदन चाहिए कि ज़रूर इरादा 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 किए जाए वो सब मर्द। माशाल्लाह। लेतुक लेतुक लेतुक्सदन चाहिए कि ज़रूर इरादा की जाए वो एक औरत। उक्सदन माशाल्लाह। चाहिए कि ज़रूर इरादा किया जाऊँ मैं एक मर्द या एक औरत। लेनफ़सुदन हाँ चाहिए कि ज़रूर इरादा किया जाए किया जाए हम दो मर्द या दो औरतें या सब मर्द या सब औरतें। माशाल्लाह हिम्मत वाली साथी है लेकिन खामोश है। बाकी साथी भी हिम्मत फरमा रहे। हाँ ये दो गर्दानी हो गई है। अमर गायब मारूफ बानुन खफीफा और अमर गायब मारूफ मजहूल बानुन खफीफा। इन दो गर्दानों में 5 सिगे हैं, ठीक है। तो ये दो गर्दानें सबको समझ में आ गई।
जी हजरत। जी हजरत समझ में आ रही। हम्म, तो आज ये जो अमर की गर्दानें सारे पढ़ लेते हैं, इंशाल्लाह हो सकता है कि फिर अगले हफ्ता फिर इम्तिहान वगैरह की तरतीब बन जाए, इसको ख़त्म करते हैं, ठीक है। हजरत अभी नमाज है 8:15 बजे। अच्छा, 8 तो काफ़ी टाइम है। हाँ, चलो, तो अब पढ़ेंगे इंशाल्लाह अमर हाजिर मारूफ बानून सकीला, ठीक है। गायब की सारे गर्दानें ख़त्म हो गई, गायब की गर्दानें ख़त्म हो गई। अब इंशाल्लाह पढ़ेंगे अमर हाजिर मारूफ। तो अमर हाजिर मारूफ गर्दान भी पढ़ी है और अमर हाजिर मजहूल की गर्दान भी पढ़ी है। इंशाल्लाह आज पढ़ेंगे अमर हाजिर मारूफ बानून सकीला और अमर हाजिर मजहूल बानून सकीला, ठीक है। इसमें 6 सिगे हैं, ठीक है भाई। जी हजरत। हाँ, तो नीचे सफ़े पे लिखा हुआ है इफ़अलन्ना इफ़अलान, ठीक है। यहाँ से कोई साथी पढ़ना शुरू कर दे। हजरत हाँ अमर मारूफ बानून सकीला। जी जी, नहीं, अमर हाजिर मारूफ बानू सगीरा। अमर हाजिर बानून सकीला, ठीक। इफ़अलन्ना इफ़अलान इफ़अलुन्ना जी जी, सही है, बिल्कुल। इफ़अलिन्ना इफ़अलान माशा इफ़अलनान। माशाल्लाह, बिल्कुल। हाँ, बिल्कुल आसान, इसमें 6 से है, ठीक है। हाँ, कोई और साथी सुनाए। इसमें हजरत इफ़अलन्ना इफ़अलान और जी जी, इफ़अलुन्ना इफ़अलिन्ना इफ़अलान, ये वाली हाँ, इफ़अलनान ने, बिल्कुल ये वाली गर्दान है वो। इफ ये गर्दान अच्छा है अमर इफ़अलनान। हाजिर मारूफ बानू सगीला। अमर जी हाजिर मारूफ वही गर्दान है, अमर हाजिर मारूफ वाली गर्दान, लेकिन आखिर में नून आखिर में नून मुशद्दद है। इफ़अलन्ना इफ़अलान इफ़अलुन्ना इफ़अलान इफ़अलनान। हाँ, अब तर्जमे के साथ सुनाओ। इफ़अलन्ना जरूर कर तू एक मर्द। जी, इसमें चाहिए तो नहीं हजरत होगा ना, जरूर कर तू एक मर्द। यहाँ पे इफ़अलन्ना। अच्छा, यहाँ चाहिए का तर्जुमा हम क्यों नहीं करते, आपको पता है? जी, यहाँ पे लाम मकसूरा नहीं है इसके साथ शामिल। हाँ हाँ, ये बात है, यहाँ पे ला मकसूरा नहीं है, माशाल्लाह, जी से इफ़अलन्ना जरूर कर तू एक मर्द, सीगा वाहिद मुज़क्कर हाजिर। इसमें होगा फेली अमर बानून सकीला। और माशा इफ़अलान जरूर करो तुम दो मर्द, ये है तस्नीया मुज़क्कर हाजिर के लिए। और इसमें जमा मुज़क्कर हाजिर के लिए इफ़अलुन्ना, तुम माशाल्लाह। जरूर तुम जरूर करो सारे मर्द। इफ़अलिन्ना हम्म, जरूर कर तू एक औरत, वाहिद मुअन्नस हाजिर, अमर मारूफ बानून सकीला का सीगा है। और इसमें माशा इफ़अलान तस्नीया मुअन्नस हाजिर, चाहिए कि जरूर करो तुम दो औरतें। इफ़अलनान चाहिए कि जरूर करें तुम सब औरतें, सीगा है जमा मुअन्नस हाजिर। और बहस अमर अमर मारूफ बानून सकीला। माशाल्लाह, अमर हाजिर मारूफ बानू सगीरा। अब दूसरा मसदर है हराबा यहरुबु, हराबा यहरुबु। यह हरबू। ये मसदर है बाब नसरैन शुरू, और बाब नसरैन शुरू की अलामत क्या है? बाब नसरैन और शुरू उन्हीं की कलमा क्या मजमूम अलामत है? होता है। हाँ, वो मुजारे में आयन कलमा मजमूम होता है, ठीक है। हाँ, अब शोरों में जब हम हमजा अमर, मजमूम होगा। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, जब हम अमर बनाएंगे अमर हाजिर, तो शुरू में हमजा मजमूम होगा। अब कोई शादी पढ़े हरबा या हरूबू, इस मसदर से कोई शादी सुनाए अमर हाजिर मारूफ बानून सकीला। हजरत मैं सुनाऊं?
یہ دوسری سالی اہرب، کو موقع دے دیں سید. اچھا جی اہروبن آسان میں. حضرت کون سے مقصد سے بتایا؟ حربا یا حربو؟ جی جی حربا یا حروبو، حرب. یہ ہے باب نصب سنو. جی جی حربا یا حروبو، اہروبن اہروبان اہروبن اہروبن اہروبان اہروبنان. جی میں سناؤں عثمان علی؟ جی سنائیں. اس کا حربا یحرب کیا ترجمہ کیا ہوگا سر؟ باغنا، آپ کی طرح سبق کے بیچ میں باغ. اہروبنا بھاگ تو ایک مرد، صیغہ واحد مذکر حاضر، بحث امر حاضر معروف بنون ثقیلہ. اور اہروبان نہیں سر، اہروبن. اہروبنا، یہ سر اہروبنا ہاں باب نصر ہے. جی اہروبنا کرو. بھاگ تو ایک مرد، صیغہ واحد مذکر حاضر، بحث امر حاضر ضرور معروف بنون ثقیلہ. ضرور جی باغ تو ایک مر. جی ضرور بھاگ تو ایک مرد، صیغہ واحد مذکر حاضر، بحث امر حاضر معروف بنون ثقیلہ. اہروبان ضرور بھاگو تم دو مرد، صیغہ تثنیہ مذکر حاضر، بحث امر حاضر معروف بنون ثقیلہ. اہروبن ضرور بھاگو تم سب مرد، صیغہ جمع مذکر حاضر، بحث امر حاضر معروف بنون ثقیلہ. اہروبن ضرور بھاگ تو ایک عورت، صیغہ واحد مذکر صیغہ واحد مؤنث حاضر، بحث امر حاضر معروف بنون ثقیلہ. اہروبنان ضرور بھاگ اہربنانی اہربانی ضرور بھاگو تم دو عورتیں، صیغہ تثنیہ مؤنث حاضر، بحث امر حاضر معروف بنون ثقیلہ. جی اہربنانی ضرور ماشاء بھاگو اللہ. تم سب عورتیں، صیغہ جمع مؤنث حاضر، بحث امر حاضر معروف بنون ثقیلہ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ بارک اللہ. ہاں کوئی اور ساتھی سنائے. جی ہاں نشرہ ینشرو، نشرہ ینشرو اس کا معنی ہے پھیلانا. ہاں سنائے کوئی ساتھی. راشد علی خان. ہاں راشد علی خان آپ سنائیں. خان صاحب میدان میں آ جائے شاباش. ہاں نشرہ ینشرو. ہاں نشرہ ینشرو پھیلانا. اللہ. نور علی آپ سنائیں ماشاء اللہ. ہاں نور علی. ہاں النشر نشر ینشر معنی ہے پھیلانا. حضرت میں ایک دفعہ سناؤں. آپ سنائیں ماشاء اللہ. آپ سنائیں. نشر ینشر، ہوں. انشرن، انشر انشرانی. بھائی یہ باب نصرین سو ہے تو شروع میں حمزہ مضموم ہوگا. ٹھیک ہے. انشرن. اچھا انشرن، انشرانی، انشرن، انشرن، انشر، انشرانی، انشرنانی. ماشاء اللہ احسن تھا. ہاں اب اسی طرح دوسری گردان ہے مجہول کی. اب مجہول کی گردان سنائیں. مجہول میں حضرت ہوگا افعلن، اور اس میں تسنیہ نہیں ہوگا، واحد مذکر جی حاضر کا ہوگا افعلن.
اور جمع مذکر حاضر کا ہوگا افعالن، واحد نہیں نہیں مؤنث نہیں حاضر کے لیے ہوگا مودی صاحب، اس میں یہ چیز سے ہے، لیکن شروع میں ہم لام مقصور لگائیں گے، ٹھیک ہے؟ امر حاضر معروف بانون ثقیلہ کے شروع میں حمزہ مقصور ہوتا ہے. جب اس سے ہم مجہول بنائیں گے تو شروع میں ہم لام مقصور ہوگا، ٹھیک ہے؟ لتفعلن، لتفعلن، جی اچھا جی اسی ٹھیک کو ہو گیا. جی واحد مذکر حاضر کے لیے ہوگا لتفعلن، اور تثنیہ کا اس میں نہیں ہوگا جی. اور یہ جمع مذکر حاضر کا ہوگا نہیں، اس میں تسنیہ بھی ہے، واحد بھی ہے، مذکر بھی ہے، مؤنث بھی ہے. اس میں 6 صیغے ہیں، جس طرح کہ امر حاضر معروف بانون ثقیلہ میں 6 صیغے تھے، اس میں بھی 6 صیغے ہیں. فرق ہے کہ اس میں شروع میں لام مقصور ہے. ہاں پڑھو، لتفعلن، لتفعلن. اچھا لتفعلن، لتفعلن، ہاں اور لتفعلن، لتفعلن. لتفعلن، لتفعلن، لتفعلان، لتفعلنان، بس لأفعلن. نہیں، یہ جو 2 صیغے ہیں نا، یہ غائب جی جی کے گردان کے ساتھ ہے. اچھا ہاں اس گردان کے 6 صیغے ہیں، تو 6 صیغے، 3 صیغے صفحہ نمبر 26 پہ اور 6 صیغے صفحہ نمبر 25 پہ، ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے جی. ہاں اب دوبارہ سنائیں. حضرت یہ واحد مذکر حاضر سے ہوں گی. جی جی، واحد مذکر حاضر معروف بانون مجہول بانون ثقیلہ. جی ٹھیک ہے. لتفعلن واحد مذکر حاضر کا صیغہ ہے، چاہیے کہ ضرور کیا جائے تو ایک مرد. جی لتفعلان چاہیے کہ ضرور کیے جاؤ تم 2 مرد، صیغہ ہے تثنیہ مذکر حاضر کا. اور لتفعلن، لتفعلن چاہیے کہ ضرور کیے جاؤ تم سارے مرد، صیغہ جمع مذکر حاضر کا ہے. اور لتفعلن چاہیے کہ ضرور کی جائے تو ایک عورت، صیغہ ہے واحد مؤنث حاضر کا. لتفعلان چاہیے کہ ضرور کی جاؤ تم 2 عورتیں، تثنیہ مؤنث حاضر کا صیغہ ہے. لتفعلنان چاہیے کہ ضرور کی جاؤ تم سب عورتیں، جمع مؤنث حاضر کا ہے. ماشاء اللہ. ہاں تو آج 4 گردانیں ہو گئی، ٹھیک ہے؟ پہلے گردان ہے امر غیب معروف بانون خفیفہ، ٹھیک ہے؟ اور